अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। अलमिया आज का ये है कि किस किस को रोएं। वो एक नूर जहां का गाना है, अब किस को सुनाएंगे इस दर्द का अफसाना। और ये वाक़या पेश आया है इस बंदे के साथ। ये बंदा एक फार्मर है और मेरे साथ गया हुआ था मरी, और वापसी पे इसने कुछ अखराजात किए, तो बाकी तो मैंने इसको दे दिए। 7500 देना था तो 7000 मेरी जेब में था, मैंने वो तो इसको दे दिया, तो 500 कम था। तो ये कहने लगा जी मेरे 500 दे दें। तो मैंने इस बंदे को चेक दे दिया 500 रुपये का सामने, क्योंकि बैंक है माशाल्लाह, नेशनल बैंक है, सरकारी बैंक है। अब ये चेक लेके वहाँ गया है 500 का, तो वापसी पे कितने पैसे मिले हैं? 30 रुपये जी। 30 रुपये वापस मिले ने, यानी 500 का चेक दिया तो 30 रुपये इसको उन्होंने थमा दिए। तो जब मैंने पूछा भाई क्या हुआ है तुम्हारे साथ, तो कहते हैं जी वो बाकी कटौती हो गई है टैक्सेस की। अब वो जो अकाउंट था मेरा वो था फैसलाबाद का। मैं जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर फैसलाबाद में वो अकाउंट खुलवाया था, वो अभी तक ऑपरेटिव था। अब वो 500 रुपये का चेक ये लेके गया और 30 रुपये वापस ले आया है और 470 रुपये कटौती हो गई है। और ये रोता हुआ मेरे पास आ गया है कि जनाब मेरी 500 रुपये, अब गरीब आदमी है, फार्मर है, गरीब आदमी है, पता नहीं कैसे मेहनत कर के ये किराया लगा के, और मैंने इसको साथ लेके गया हूँ कि चलें इसकी एंटरटेनमेंट हो जाएगी, और ये वैसे तो ज़िंदगी में कभी पता नहीं जाएगा या नहीं जाएगा, तो चलें हमारा घर है तो इसको ये मरी की सैर करवा देते हैं। अब आप खुद सोचें कि जब हर सरकारी बैंक, हर सरकारी महकमा, हर सरकारी इदारा टोका लेके बैठा होगा कि जो कोई काबू आए से ही उसकी गर्दन उड़ा दें, इसके लिए 500 रुपये बड़े मानी रखते हैं। मेरे होते तो शायद मैं 470 रुपये की खातिर बैंक ना जाता, लेकिन मैं फिर इसके साथ गया और जाके उनसे बात की कि जनाब ये आपने 500 रुपये का चेक था और आपने 470 रुपये टैक्स काट लिया, तो इसके पास बचा क्या? तो आगे से क्या जवाब मिला है जी, हमारा जो है ये रूल है कि जो भी चेक आए चाहे वो 1 रुपये का भी हो तो हम 470 रुपये काट लेते हैं। अब अगर ये काटते भी हैं, अव्वल तो ये बहुत बड़ा जुल्म है, एक गरीब आदमी पे बहुत बड़ा जुल्म है कि वो अगर 1000 रुपया निकलवाने जाए तो 500 कटवाए, या जिस बंदे की तनख्वाह ही कुछ 12-14 हज़ार या 15 हज़ार होगी तो उसके लिए तो 500 बड़े मानी रखते हैं। और हमारे सरकारी बैंक भी पीछे नहीं है, जिसने इनकी पॉलिसी बनाई हुई है कि पर चेक आपने 470 रुपये काटने हैं, उसको अकल नहीं आती कि भाई कोई क्राइटेरिया होता है कि 0.1% या 0.01% या कुछ, चलो वो तो फिर भी समझ आती है। 500 रुपये के ऊपर 470 रुपये टैक्स तो मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा। मेरा क्योंकि नेशनल बैंक से ज़्यादा वास्ता नहीं रहा, थोड़ा वास्ता रहा है, तो शायद ये वजह है कि मुझे इस बात का इल्म नहीं था। तो बाकी जो छोटे छोटे बैंक हैं उनको क्या गिला करें कि उनकी माँ जो है वो तो नेशनल बैंक है, और नेशनल बैंक की ये पॉलिसी जो है वो आपके सामने है। क्या कभी आपने ये सोचा है? तो मेरा ये ख्याल है कि आप जितने भी लोग हैं, जब कभी नेशनल बैंक से डील करें तो खुदारा पहले उनसे पूछ लें कि इसमें से कितनी कटौती हो जाएगी। और मैं तो अपने जितने भी दोस्त हैं सबको मना करूंगा कि आप
لیکن مجبوری یہ ہوتی ہے کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہ آتی ہی نیشنل بینک میں ہے یا بی او پی میں آتی ہے، بینک آف پنجاب۔ تو اگر اس طرح کی کبھی آپ کا ویسے واسطہ پڑے تو آپ ان سے پہلے ضرور پوچھیں کہ جناب اس پہ ٹیکسز کتنے ہیں، اور اگر آپ کے جو پیسے 8-10 ہزار ہیں تو بہتر یہ ہے کہ کسی یار دوست کی منت سماجت کر کے اس کو کہیں بھئی یہ تم اپنے اکاؤنٹ میں جمع کرا لینا اور مجھے تم اپنی جیب سے نقد دے دو، یا پھر یہ ہے کہ جس نے چیک دیا ہے اس کو کہیں کہ یار تم بہتر یہ ہے کہ ایزی پیسہ یہ جائز کیش کروا دو۔ اس طرح کی نالائق پالیسی پتہ نہیں کون بناتا ہے، اور وہ جھنڈے گاڑتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے سرکار کو اتنے پیسے کما کے دے دیے۔ یعنی ہماری جو گورنمنٹ ہوتی ہے یہ ویلفیئر اسٹیٹ تو ہے ہی نہیں، یہ تو کسائی اسٹیٹ ہوتی ہے۔ یعنی جو ہمارے بیوروکریٹ بیٹھے ہوتے ہیں وہ کیسی پالیسی بناتے ہیں، ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یار اس جگہ پہ بھی ٹول پلازا ہونا چاہیے، عوام اس گلی سے بھی نہ گزریں، کچھ دے کے جائیں۔ حالانکہ ٹیکسز جو سڑکیں بنتی ہیں وہ تو ٹوکن ٹیکس سے بنتی ہیں، جو گاڑیوں کا ایکسائز ٹیکس لیتے ہیں وہ اسی مد میں لیتے ہیں کہ سڑکیں بنانی ہیں، اور کوئی اس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہوتی کہ آپ نے سڑک استعمال کی اس کے بدلے میں آپ اتنے ہزار روپے ٹیکس دے دیں۔ اور یہ جو بیوروکریٹس ہیں یہ اس کے اوپر پھر ٹول پلازے بنا کے، یعنی ٹوکن ٹیکس علیحدہ اور ٹول پلازے علیحدہ، وہاں سے پھر پیسے لے رہے ہیں۔ روڈ ٹیکس پھر کس بات کا لیا؟ جب آپ نے نقد ہی لے لیا تو پھر اس کو ختم کریں۔ تو آج یہ بندہ جو ہے، یہ بندہ اس کی کیا حالت ہے، جب یہ آیا تو روتے ہوئے آیا کہ جناب وہ تو میرے انہوں نے 30 روپے پکڑا دیے ہیں اور وہ 500 تو گئے، تو اب میں کیا کروں۔ خیر میں نے وہ پیسے تو اس کو دے دیے اپنی جیب سے، لیکن میں اس وقت سے سوچ میں مبتلا ہوں کہ میرے 500 جو تھے وہ صرف آنے جانے میں ٹیکس میں کٹ گئے، 30 روپے لے کے بیٹھے ہوئے۔ آپ بھی اپنی رائے جو ہے وہ کمنٹس میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ کے کوئی عزیز و اقارب بینک میں اچھی پوسٹ میں ہیں تو ان تک یہ جو پالیسی ہے یہ ضرور پہنچائیں کہ یہ کیا ظلم ہے کہ غریب آدمی پیسے اپنے بھی نہیں لے سکتا، وہ بینک کھا جاتا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ شاید یہ بندہ بھیجتے ہوں گے کہ چیک لے کے جاتا ہوگا بس پہ بیٹھ کے، تبھی اتنا ٹیکس کاٹ رہے ہیں۔ وہ ادھر سے جا کے پیسے اٹھا کے اور موڈے اوپر پا کے لے کے آندھا ہوگا کہ جس طرح 10 پیسے 50 پیسے اکٹھے کر کے لے آ رہے ہیں۔ عجیب بات ہے۔ آپ بتائیں کہ کیا یہ پالیسی جسٹیفائی کرتی ہے؟ کیا ہمارے جیسے غریب ملک میں جہاں پہ 15,000 روپے لینے والا بندے کی سالانہ انکریمنٹ شاید 500 روپے ہوتی ہو، تو اس انکریمنٹ کے برابر وہ ٹیکس کاٹ لیا جائے، تو پھر ہم کہتے ہیں جی کہ ہماری اسٹیٹ جو ہے وہ اسلامک اسٹیٹ ہے، اور ساتھ میں بڑا بڑا لکھتے بھی ہیں کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔